अस्सलाम वालेकुम। एक कॉमन प्रॉब्लम जो बहुत सारे स्टूडेंट्स को आ रहा था, और जब भी हम कोई गेम अपलोड करते हैं ऑन दी प्ले स्टोर तो हमें यूजुअली कुछ एरर्स आते हैं और कुछ वार्निंग्स, जिनको इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हाउ कैन यू कैन सॉल्व दैट और आप किस तरह से उनसे बच सकते हैं। सबसे पहली बात ये कि यूनिटी का जो वर्जन है 2021 या लेटर वर्जन्स, उनके अंदर आपको एसटीके टूल्स के कुछ एरर्स आते हैं जिनको सॉल्व करना बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। तो उससे बचने के लिए आप जब भी एंड्रॉयड ऐप क्रिएट करना चाहें तो आप 2019.4.4 वर्जन चूज़ करें, LTS वर्जन जो कि अवेलेबल हो, और आप उसको अगर आप यूज़ करेंगे तो आपके पास उसके साथ अगर आप एंड्रॉयड मॉड्यूल्स वगैरह इंस्टॉल कर लेंगे, NDK एंड SDK टूल्स भी हैं रिगार्डिंग आप ऐप बिल्डिंग। तो बिल्ड सेटिंग में जाएंगे तो एंड्रॉयड को सिलेक्ट रखना है, एंड नाउ वी हैव दिस ऑप्शन बिल्ड ऐप बंडल गूगल प्ले। सो इसको आपने एक्टिव करना है। हम बिल्ड ऐप बंडल गूगल प्ले को हम अनेबल रखेंगे, क्योंकि अब हम सिर्फ AAB वर्जन्स जो हैं वो अपलोड कर सकते हैं ऑन दी गूगल प्ले स्टोर। नाउ वी कैन गो टू प्लेयर सेटिंग, और यहाँ पे बाकी सेटिंग्स जो आपको मालूम है मैं उनको डिस्कस नहीं करूँगा। आई विल जस्ट कीप द वीडियो स्पेसिफिक टू दी प्रॉब्लम। और यहाँ पे अगर आप आएँ तो आपके पास इनसाइड दी अदर सेटिंग्स ऑप्शन है मोनो का। अगर ये ऑप्शन सेलेक्टेड है बाय डिफ़ॉल्ट तो आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट नहीं कर सकते, विच इज़ 64। और प्ले स्टोर पे अब अगर आप ऐप अपलोड करेंगे आएगा और वो 64 बिट मांग रहा होगा। हमने मोनो को चेंज करना है IL2CPP में, और इसको हमने सेलेक्ट कर लेना है। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। नाउ वी कैन एक्चुअली अपलोड इट फॉर 64 बिट। आफ्टर दैट हम नीचे आ जाते हैं, और नीचे मज़ीद कुछ सेटिंग्स हैं जिन्हें हमने चूज़ करना है, जिनमें से हमें वी विल जस्ट गो टू की स्टोर मैनेजर पब्लिशिंग सेटिंग में, और आप की स्टोर आपको बनाना ऑलरेडी आता है, आई विल नॉट डिस्कस दिस। और यहाँ पे आप नीचे अगर देखें तो यू कैन सी कस्टम प्रो गार्ड फाइल का ऑप्शन है, इसको सेलेक्ट कर लेना है। आल्सो यहाँ पे आप देखें तो मैनी, बल्कि हम इसको नहीं सेलेक्ट करेंगे, यू हैव ए ऑप्शन ऑफ रिलीज़। यहाँ पर रिलीज़ को हम प्रो गार्ड सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ से, ओके, फॉर द रिलीज़। नाउ व्हाट विल हैपन कि हम अगर इसको क्लोज करते हैं और यहाँ पे जाते हैं तो अब आप देख सकते हैं कि वी हैव ए क्रिएट सिम्बल्स डॉट जिप ऑप्शन। तो इस ऑप्शन को चेक कर लेना है, बिल्ड पे क्लिक करना है और अपनी गेम को बिल्ड कर लेना है। नाउ यू कैन सी कि हमारे पास यहाँ पे 3 फाइल्स आ चुकी हैं। एक तो मेन AAP फाइल है जो कि मेन एप्लीकेशन है, और उसके साथ मैपिंग टेक्स्ट फाइल है और सिम्बल्स डॉट जिप फाइल है। हम ये वाली जो मेन AAP फाइल है इसको अपलोड कर लेंगे। वी कैन क्लिक ऑन अपलोड, और इस फाइल को हम अपलोड कर लेते हैं। और बाकी चीज़ें मैं आपको नहीं बताऊंगा कि हाउ यू कैन ऐड योर पिक्चर्स और ऐप एंड अदर थिंग्स। आप इस पे कोई भी ट्यूटोरियल देख सकते हैं, यूट्यूब पे काफ़ी ट्यूटोरियल्स मौजूद हैं कि आप किस तरह गूगल प्ले कंसोल पे अपलोड कर सकते हैं अपनी ऐप। इस वीडियो का मकसद सिर्फ एरर्स को फोकस रखना था जो कि हमें यूजुअली मिलते हैं ड्यूरिंग अपलोड। तो यहाँ पे जी हम हमारी ऐप जो है वो अपलोड हो रही है। एंड वन मोर थिंग कि जब हम इसको, ये वाली जो जिप फाइल हमारे पास आ रही है, ये काफ़ी बड़ी फाइल है, 380 MB समथिंग। तो व्हाट वी कैन डू इज़ कि हम इसको एक्सट्रैक्ट करेंगे, और इसकी वजह ये है कि ये बहुत बड़ी, इस वजह से कि यूनिटी की जो डिफ़ॉल्ट जिपिंग प्रोसेस होता है उसमें वो अच्छे तरीके से जिप नहीं कर पाता और ज़्यादा साइज़ में जिप करता है। वी कैन डिलीट दिस,
اولڈ ون، اور یہ جو ہم نے ایکسٹریکٹ کی ہے فولڈر، اس کو ہم دوبارہ سے زپ کر لیں گے. سو سینڈ ٹو کمپریس، اور یہ دوبارہ زپ ہو جائے گی. سو اب ہم اس زپ فائل کو یوز کریں گے کیونکہ اب یہ کم سائز میں اویلیبل ہوگی ہوپ فلی. تو پرانا سائز آپ نے دیکھا 380 MB تھا، اور نیا سائز آپ دیکھ رہے ہیں کہ دس از اراؤنڈ 94 MB. اوکے، اتنا زیادہ فائل ملا ہے. So now I will just delete this folder, we don't need it, we already have this zip file. اور اب ہم ویٹ کریں گے جب یہ ہماری مین اپلیکیشن اپلوڈ ہو جائے گی تو پھر ہم ریزیوم کرتے ہیں ویڈیو. اوکے، سو ناؤ ہماری جو AAB فائل ہے وہ ہم نے اپلوڈ کر لی ہے. ون مور تھنگ کہ اگر آپ کو ورژن کا پرابلم آ رہا ہو، کیونکہ اگر فار ایگزامپل آپ نے پہلے ٹرائی کیا ہو، ایرر آ رہا ہو، اور پھر یہ ویڈیو دیکھ کے آپ ایرر ختم کرنے کے لیے اس کو اپلوڈ کریں اور پھر آپ کو ایک ایرر آ رہا ہو کہ آپ کا ورژن اولڈ ہے، تو آپ یہاں پہ جا سکتے ہیں، پلیئر سیٹنگز میں جا سکتے ہیں، اور یہاں پہ آپ یہ ورژن چینج کریں گے، یعنی جو بھی پرانا ورژن تھا اس سے اس کو چینج کر لیں گے، اور بنڈل ورژن کوڈ جو ہے یہ بھی چینج کر دیں گے. یہاں پہ کچھ بھی لکھ سکتے ہیں آپ، 2.1 1.0 وٹ ایور یو وانٹ، تو پھر آپ کو یہ پرابلم نہیں آئے گا. اینڈ ناؤ وٹ وی ول ڈو، ہم یہاں پہ آتے ہیں تو یہاں پہ آپ دیکھیے کہ ہمارے پاس ریٹریس میپنگ فائل ہم نے ایڈ کرنی ہے، which is this app bundle has the following file attached. اوکے گڈ. یہاں پہ اگر آپ آئیں تو یہ آپ دیکھیں ریٹریس میپنگ فائل جو ہے وہ آٹومیٹک اپلوڈ اس کے ساتھ اٹیچ ہے. اور اب ہمارے پاس آ رہا ہے آپشن اپلوڈ نیٹو ڈیبگ سمبلز زپ، تو اس پہ کلک کرنا ہے، اپلوڈ کرنا ہے، اور اس فائل کو ہم اپلوڈ کر دیں گے. سو اٹ ول ٹیک سم ٹائم، اور پھر ہم اس کے بعد ریزیوم کریں گے ویڈیو. اوکے، سو ہم نے اپلوڈ کر لی بوتھ فائلس، اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وی ہیو ریٹریسنگ میپنگ فائل اور نیٹو ڈیبگ سمبلز جو ہیں وہ بھی موجود ہیں. اچھا، نیٹو ڈیبگ سمبلز فائل جب آپ اپلوڈ کریں گے تو آپ کو ایک اور ایرر آ سکتا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جس طرح سے میں نے آپ کو میتھڈ بتایا کہ آپ جو ہیں وہ اس کو ہم نے زپ کیا تھا اس طرح سے، اور اس کے اندر یہ تھا، یہ اولڈ زپ ہے. اگر ہم اس کو اوپن کریں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس زپ کے اندر پھر دوبارہ سے یہ فولڈر آ جاتا ہے، اور اس کے اندر پھر یہ والی فائلز آتی ہیں. سو دس از ناٹ اے گڈ پروسیس. تو یہ نئی زپ میں نے بنائی ہے، اور اگر اس کو آپ دیکھیں تو ڈائریکٹلی یہ دونوں فائلز یہاں پہ، یہ دونوں فولڈر آ رہے ہیں. سو آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ یہاں پہ جب جائیں گے ہم تو یہ دونوں فائلز کو اس طریقے سے سلیکٹ کر کے اور رائٹ کلک کر کے اور پھر اس کو زپ کر لینا ہے. اور اس زپ کا فائدہ یہ ہوگا کہ ڈائریکٹلی اس زپ کے اندر یہ دونوں فائلز موجود ہوں گی. اب اس کا نام آپ نے چینج کر لینا ہے ٹو یہ جو مین نیم آپ کو ملتا ہے فرام یونٹی، اور جو اولڈ زپ فائل تھی اس کو آپ بے شک کوئی اور نام دے دیں، اور پھر اس کو آپ اپلوڈ کریں گے تو آپ کے پاس کوئی پرابلم نہیں آئے گا. سو ناؤ ایوری تھنگ از ریڈی آئی تھنک، اور ہم ریویو ریلیز پہ کلک کرتے ہیں، اور یہاں پہ آپ دیکھیے کہ وی ہیو نو ایرر ہوپ فلی. اور باقی چیزیں میں نے پہلے سے جو تھیں وہ فل آؤٹ کر لی تھیں ریلیٹڈ ٹو آئیکنز اور ڈسکرپشنز وغیرہ. تو اب ہم اسٹارٹ رول آؤٹ ٹو پروڈکشن کرتے ہیں اور رول آؤٹ پہ کلک کرتے ہیں. اینڈ یہاں پہ آپ دیکھیے کہ ہمارا جو ریلیز ہے وہ رول آؤٹ ہو چکی ہے، اینڈ دیٹس گڈ. اور دیٹس اٹ فار دس ویڈیو. اور آفٹر سم ٹائم یا مے بی آفٹر 24 hours اور یہ جو ہماری گیم ہے یہ اویلیبل ہوگی پلے اسٹور پہ.
دیٹس اٹ فار دس ویڈیو. نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ ملیں گے. اللہ حافظ.